फैसल आबाद की पहचान और टेक्सटाइल के अहम शोबे। पावर लूम इंडस्ट्री में शदीद बहरान। पावर लूम मालिकान और वर्कर्स के लिए 2023 बुरा तरीन साल। सैकड़ों फैक्ट्रियां बंद, हजारों मजदूर बेरोजगार हो गए। फैसलाबाद शहर में पावर लूम सेक्टर जहां कपड़े की लोकल जरूरत को पूरा करने में अहम किरदार अदा करता है, वहीं सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला सेक्टर भी है। मगर साल 2023 पावर लूम सेक्टर के लिए मुश्किलात का साल रहा। नई इंडस्ट्री लगने की बजाय पहले से चलने वाली लूमें भी बंद हो गईं। चेयरमैन पावर लूम ओनर्स एसोसिएशन वहीद खालिक रामे का कहना है कि साल 2023 में 60% लूमें बंद हुई, जिसकी बड़ी वजह बिजली की कीमत में इजाफा था। जीरो रेटेड इंडस्ट्री को 22 रुपए में मिलने वाला फी यूनिट 50 रुपए का हो गया, जिस वजह से पावर लूम्स को चलाना मुमकिन न रहा। इस साल के अंदर हमारी तकरीबन 70,000 लूम्स महंगी बिजली ही खा गई। मार्च में हमें जो जीरो रेटेड इंडस्ट्री थी उसको बिल आता था 22 रुपए यूनिट, अब वो 45 से 50 वाला 65 से 68 रुपीज़ तक यूनिट हो चुका है, और जो 22 रुपये यूनिट आता था वो 51 रुपीज़ पर यूनिट हो चुका है। तो अब देखें, इतनी महंगी बिजली में ये बिजली का जिन ही था जो 2023 में हम पे हमलावर हुआ, और उसने हमारी इंडस्ट्री भी खा ली और हमारे मजदूरों का भी जो है वो भी खात्मा कर दिया। पावर लूम्स मालकान ने मुतालबा किया है कि हुकूमत सबसे ज्यादा रोजगार देने वाले सेक्टर को सब्सिडी देने पर गौर करे, ताकि कारोबार का पहिया चलने से मजदूर का चूल्हा भी चलता रहे। कैमरामैन ईमान अली के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। फैसलाबाद का सरगोदा रोड फुटपाथ खस्ताहाली का शिकार, मलबे के ढेर बन गए। कहीं से स्लैब गायब तो कहीं से टूट फूट का शिकार। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली। आज बिल्कुल साल तब्दील होने को आ गया है, लेकिन सरगोदा रोड से मुल्हिका फुटपाथ की हालत तब्दील नहीं हो सकी है। अरसा दराज से शदीद खस्ताहाली का शिकार है। कहीं पर स्लैबें मौजूद नहीं हैं तो कहीं पर जो स्लैबें हैं वो मलबे का ढेर बन चुकी हैं, लेकिन मुतल्लिका हुकाम की जानिब से ताहाल इसकी दुरुस्ती के लिए कोई इकदाम नहीं किए गए हैं। शहरी मसरूफ तनीन रोड पर पैदल सफर करने पर मजबूर है। फुटपाथ के होते हुए भी उसका कोई फायदा नहीं है। मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात भी कर लेते हैं। बताइएगा जनाब, आप यहाँ से गुजरते हैं, डेली बुनियाद पर गुजरते होंगे यहाँ से। फुटपाथ तो जगह जगह से टूट फूट का शिकार है, मसरूफ तरीन रोड है, क्या किन मुश्किलात का सामना है? फुटपाथ तो जाहिर सी बात है, अगर फुटपाथ पे ना चलेंगे तो अगर सड़क पे आएंगे कि एक्सीडेंट के भी खतरात ज़्यादा होंगे। तो ये मुतल्लिका अदारे को चाहिए कि इनके तरफ को नज़रसानी करें। जाहिर सी बात है, पैदल चलना होता है कि फुटपाथ भी अगर सही ना हो तो फिर वो अगर सड़क पे चलेंगे तो एक्सीडेंट भी ज़्यादा होंगे। तो उनको चाहिए कि इनकी तरफ ध्यान दे। फिर बच्चे भी गुजरते हैं फुटपाथ पे, तो जाहिर सी बात फिर गिरने का खतरा होता है उनसे। बिल्कुल, हादसात के खतरात बढ़ जाते हैं। एक सहूलत मौजूद है लेकिन उसका फ़ायदा कोई नहीं शहरियों को। शदीद टूट फूट का शिकार करने का मुतालबा किया गया है। अली नारो अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। जंग में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ नमूनिया के मरज में मुब्तला मरीजों की तादाद में इजाफा। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल समेत दीगर मराकज़ सेहत में नमूनिया के मरज में मुब्तला बच्चों की तादाद बढ़ गई। बात कर लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम। बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के साथ दीगर मराकज़ सेहत में नमूनिया के मर्ज में मुब्तला बच्चों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। मेरे साथ MS डॉक्टर शहबाब आलम साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, नमूनिया का मर्ज तेज़ी से फैल रहा है, इसकी क्या वजह है? ये बिल्कुल आपके सामने ये मौसम है, कभी गर्म है कभी सर्द है, और अभी हमारी जो आवाम है इसके लिए प्रॉपर तैयार नहीं हुई इस सर्दी के लिए। इसी वजह से जितने भी बच्चे हैं जिनको छुट्टियां भी हो चुकी हैं, लेकिन वो घरों में रहने की बजाय अगर वो मोटरसाइकिल पे या कहीं और निकलते हैं तो अल्टीमेटली वो इस बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन का शिकार हो जाते हैं। तो इसी वजह से हमारे पास जितने भी बेड हैं वो सारे ऑक्यूपाइड है। कोई 3-3 बच्चे, 4-4 बच्चे एक बेड पे हैं। डॉक्टर्स को भी बड़ी मुश्किलात का सामना आ रहा है, लेकिन हमारे पास जितनी अद्वियात हैं वो सारी अवेलेबल है और हम उनका इलाज कर रहे हैं। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि तमाम तर मरीजों का यहाँ पर इलाज किया जा रहा है। ताहम डॉक्टर वसीम अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद में बच्चों के प्यार के तलबगार वालिदैन का एक साल इंतजार में गुजर गया। सोशल वेलफेयर के इदारे ओल्ड एज होम आफियत में वालिदैन की तादाद बढ़ने लगी। ओल्ड एज होम आफियत में 2023 में वालिदैन की तादाद 50 से ज्यादा हो गई। बात करते हैं मरियम रजा से। जी मरियम। जी बिल्कुल, घर से दर बदर और बच्चों की तलबगार, मोहब्बत की तलबगार के वालिदैन का 2023 भी जो है वो सितमगर गुजरा। ओल्ड एज होम सोशल वेलफेयर के इदारे के अंदर वालिदैन की तादाद जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दी। क्या वजूहात थी, क्यों वालिदैन का रुझान और बच्चों का रुझान जो है वो ओल्ड एज होम की तरफ होता चला जा रहा है कि बच्चे अपने वालिदैन को यहाँ छोड़ जाते हैं और सारा साल वालिदैनों की जो नज़रें हैं
وہ دروازوں پہ ٹکی رہتی ہیں کہ کب ان کے بچے آئیں اور ان سے ملیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اولڈ ایج ہوم کی انچارج میڈم رابعہ. ان سے جان لیتے ہیں اس حوالے سے کہ کیا وجوہات ہیں اور کتنے والدین کی تعداد جو ہے 2023 کے اندر بڑھی ہے. میڈم مجھے بتائیے گا کہ 2023 اولڈ ایج ہوم پہ کس طرح سے تھا؟ والدین اگر آتے ہیں تو ان کی تعداد میں بڑھنے کی وجوہات کیا ہیں؟ جی اس میں اس طرح سے تھا کہ 2023 میں ہمارے پاس جو ہے نا 49 تک اسٹرینتھ رہی ہے، 49-50 تک بھی گئی ہے. تو موسٹلی جو ہے نا ہم کوشش کرتے ہیں کہ جن کے بچے ہیں تو ہم ان کا پیچ اپ کروا دیں، ان کی صلح کروا دیں، وہ تو فیملیز کے ساتھ اپنی فیملی بچوں کے ساتھ رہیں. تو وجوہات میں جو ہے بہت حد تک جو ہے وہ یہ ہے کہ گھریلو جھگڑے ہیں کہ گھروں میں آپ کی بن نہیں رہی، ایک یہ وجہ ہے. اور ایک جو میرا خیال ہے کہ سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ شاید ہم لوگوں کی اپنے مذہب سے اور اسلام سے دوری ہے. ہم صرف جو ہے نا اسلام کو نام کی حد تک سمجھتے ہیں، یا ہم نے صرف کلمہ پڑھ لیا ہے، ہم پیدائشی مسلمان ہیں لیکن ہم اس کی روح تک نہیں جا پاتے نا. مریم اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا. فیصل آباد پولیس ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں سر فہرست. ون وے کی خلاف ورزی پر شہریوں کو 2000 جرمانہ، پولیس کو کھلی چھٹی. تفصیلات جان لیتے ہیں طیب مقبول سے. جی طیب بتائیے گا. جی بالکل، فیصل آباد میں صوبہ بھر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں کرنے پر جرمانے کی شرح 200 سے بڑھا کر 2000 روپے کر دی گئی ہے. عدالت عالیہ لاہور اور وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی جانب سے ٹریفک پولیس کو سختی سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ ہیلمٹ کے بغیر سفر کرنے والے شہری اور ون وے کی خلاف ورزی کرنے والے شہریوں کے خلاف جرمانہ 2000 روپے کیا جائے، اور باقاعدہ طور پر ایسے شہری جو ون وے کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کو 2000 روپے جرمانہ کیا جا رہا ہے. مگر فیصل آباد پولیس کے اہلکاروں کو ون وے کی خلاف ورزی کرنے پر استثناء دے دیا گیا ہے. فیصل آباد پولیس کے اہلکار ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں. ہم اس وقت پولیس لائنز میں موجود ہیں اور پولیس لائن سے نکلنے والے تمام پولیس اہلکار چند فٹ کے فاصلے پر موجود یو ٹرن استعمال کرنے کی بجائے 500 فٹ کا ون وے توڑ کر اپنے سفر کی جانب رواں دواں ہے. فیصل آباد ٹریفک پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ عام شہریوں کو رواں سال 48 کروڑ روپے کے جرمانے کر چکے ہیں، مگر ان میں شاید کو 5 یا 10 پولیس اہلکار ایسے ہوں گے جن کو جرمانے کیے گئے ہیں. لیکن فیصل آباد ٹریفک پولیس کے اہلکار اپنے پیٹے پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی. طیب اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. چنیوٹ میں کرشنگ سیزن اور دھند بارے ٹریکٹر ٹرالی ڈرائیورز کو آگاہی لیکچر. ٹریفک پولیس نے ڈرائیورز کو روڈ سیفٹی کے اصولوں سے متعلق آگاہی دی. تفصیلات جانتے ہیں بابر منیر سے. جی بابر. بالکل جی، روڈ حادثات کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹریفک ایجوکیشن چنیوٹ کے زیر اہتمام ایک خصوصی آگاہی مہم جب شروع کر دی گئی ہے. چونکہ گنے کا سیزن ہے تو گنے کی جو ٹرالیاں ہیں اور دیگر جو ٹریکٹر ہیں وہاں پر ریفلیکٹر جو ہے وہ لگائے جا رہے ہیں. اور آج اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر عرفان حیدر کی جانب سے جو ڈرائیور ہیں انہیں آگاہی جو ہے وہ لیکچر بھی دیے گئے ہیں. اسی سلسلے میں ان سے گفتگو کرتے ہیں. سر، آگاہی مہم شروع کر دی گئی ہے، اس میں ڈرائیوروں کو کیا کیا چیزیں بتائی جا رہی ہیں؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل، جیسے ویدر کنڈیشن چینج ہوئی ہیں، یہ جناب ڈی پی او صاحب چنیوٹ کی ہدایت پر ہم لوگ آج سڑکوں پر ہیں کہ جو یہ ویدر کنڈیشن ہے اور جو فوگ کا دن ہے آج کل، اور خاص کر یہ گنے کا سیزن چل رہا ہے، سلو موونگ گاڑیاں ہیں، ان کے پیچھے کوئی بیک ریفلیکٹنگ نہیں ہوتی، ان کی بیک لائٹس نہیں ہوتی. اور دن میں بھی دھند میں ظاہر ہے کہ اگر بیک لائٹس نہیں ہوں گی، فوگ لائٹس نہیں ہوں گی، کوئی ریفلیکٹنگ نہیں ہوں گی تو وہ چیز نظر نہیں آئے گی، اور رات کو تو خاص کر یہ چیزیں حادثات کا باعث بنتی ہیں. بابر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. چنیوٹ میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی گیس غائب ہو گئی. اندرون شہر گیس کا پریشر انتہائی کم، شہری ہوٹل سے کھانا کھانے پر مجبور. تفصیلات جانتے ہیں کمیل حیدر سے. جی کمیل. اضافہ ہوتے ہی شہر چنیوٹ کے اندر گیس کا پریشر کم ہو گیا، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا. اگر بات کی جائے صبح گیس کی ٹائمنگ جو ہے اس میں بھی کمی کی گئی ہے، لیکن شہریوں کا یہ کہنا ہے، انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ کسی قسم کی کوئی کمی نہیں کی گئی. لیکن شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ گیس کے جو اوقات کار مقرر کیے گئے ہیں ان کے اندر گیس کا پریشر اتنا نہیں ہے کہ اسے استعمال کیا جائے. ہمارے ساتھ کوئی شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. سر کیا لینے آئے ہیں؟ جی پراٹھا لینے آئے ہیں، اور صبح 6 بجے سے 9 بجے تک جو ہے وہ گیس کا ٹائم مقرر تھا، اور ابھی جو ہے وہ صبح 6 بجے سے 7:45 بجے کے قریب گیس چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بڑا مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اور میں گزارش کرتا ہوں ضلع انتظامیہ سے اور پنجاب گورنمنٹ سے کہ خدا را ہم پر رحم کیا جائے.
सुबह जो गैस की टाइमिंग है वो पूरे 9 बजे तक हो ताकि सब घर वालों को जो है वो आसानी हो नाश्ता बनाने में, पकाने में। दफातर की टाइम में लोगों ने दफातर में जाना होता है, मामलात होते हैं, बहुत से लोग बच्चों ने स्कूल में जाना होता है, बल्कि स्कूलों की जो छुट्टियां हैं बढ़ा दी गई हैं। लेकिन ये है कि काम काज में जो लोग जाते हैं, मजदूरी के लिए जाते हैं, दिहाड़ी के लिए जाते हैं, दफातर में जाते हैं, बैंकों में जाते हैं, उसके लिए बड़ा मुश्किलात का सामना है। तो मैं ज़िले गवर्नमेंट से गुजारिश करूँगा एक बार फिर और पंजाब गवर्नमेंट से कि हम पर रहम करें, खुदारा हम पर रहम करें और गैस की जो प्रेशर की कमी है और गैस की टाइमिंग जो है गैस की बढ़ाई जाए। क्या लेने आए? मैं सर पराठे लेने आया हूँ। क्या मुतालबा करते हैं? मुतालबा यही है हमारा हुकूमत से कि गैस का जो मसला है ये हल किया जाए, और दूसरी सबसे बड़ी महकमा गैस से हमारी गुजारिश ये है कि महलों के अंदर विजिट करें। लोगों ने मशीनें लगाई हुई हैं गैस खींचने वाली, जो कि जिनके पास मशीनें वो तो गैस सारा खींच लेती हैं। कुमैल अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।